कोरोना ने खतरे की घंटी बजा दी, वायरस से एक की जिंदगी निकल गया। डिवीजन भर में 93 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 41, टोबा में 26, शनियोर 17 और जंग के 9 अफराद में वायरस की तस्दीक। सीपीओ ने जेल मुंतकिल मुल्जिमान की कोरोना वैक्सीन लाजमी करार दे दी। फैसलाबाद में एक और डेंगू मरीज का इजाफा, मुतासर अफराद 4 हो गए। अलाइड अस्पताल में मियांवाली की बख्त बीबी में वायरस की तस्दीक। जंग में डेंगू के मुश्तबा केसेस की तादाद बढ़ने लगी। 8 माह के दौरान 3432 मुश्तबा डेंगू केसेस रिपोर्ट। इंतजामिया की इंसदाद डेंगू कार्रवाइयां तेज करने की हिदायत। जनोट मोहल्ला तौहीदाबाद के गली मोहल्लों में बारिशी पानी जमा। मकीनों के मुताबिक 60 साला शख्स गिरकर जान गंवा बैठा। इंतजामिया और कॉरपोरेशन मौकिफ देने और जिम्मेदारी लेने से गुरेजा। टोबा चक 391 का सरकारी स्कूल गंदे पानी की नजर। स्कूल में जोहड़ का मंजर, तलबा को हुसूल तालीम में मुश्किलात। तलबा ने वजीर आला पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। पानी के कदरदान ही पानी की कदर भूल गए। वासा फैसलाबाद का अमला वाटर हाइड्रेंट का नल खोलकर गायब। लगभग 1 घंटा पीने का साफ पानी जाया होता रहा। अमले ने कुछ न किया। नल का मसला था, बंद नहीं किया। अमले ने जवाब पेश कर दिया। कस्टम पाकिस्तान एक्सपोर्टर्स को आसान सहूलियात देने के लिए कोशिश। एक्सपोर्टर्स की बेहतरीन सहूलत के लिए कस्टम कलेक्ट्रेट्स प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला। एक्सपोर्टर्स के बरामदी और दरामदी माल को अलहदा डील किया जाएगा। सदर एफसीसीआई और चेयरमैन फैसलाबाद ड्राई पोर्ट समेत दीगर पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दे दी गई। फैडमी की कई असामियों पर पाबंदियां हटाने का फैसला। सीईओ, सीएफओ और सीओओ के ओहदों समेत दीगर असामियों पर 3 साल से पाबंदी आयद थी। फैडमिक सीईओ एहतशाम जावेद ने पाबंदी हटाने का ऐलान किया। शोरकोट में कैंट को शहर से मिलाने वाली वाहिद सड़क की तामीर और मुरम्मत ताहाल नामुकम्मल। 11 करोड़ 73 लाख में से 3 करोड़ जारी न हुए। ठेकेदार ने काम रोक दिया। 17 किलोमीटर तवील सड़क पर 1 साल में मुकम्मल होने वाला काम 14 माह बाद भी अधूरा है। इंतजार खात्म, फेस्को में 10 से ज्यादा अफसरान की वापसी। डायरेक्टर पीआर ताहिर महमूद शेख, डायरेक्टर कमर्शियल खालिद महमूद, चीफ इंजीनियर खादिम हुसैन समेत दीगर शामिल। वजारत पावर डिवीजन की हिदायत पर फेस्को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने फैसला किया। तरक्कियों के बाद दीगर कंपनीज में ट्रांसफर होने वाले अफसरान को वापस बुला लिया गया। सनतों के शहर में सीवरेज के मसाइल हल हो गए। वासा फैसलाबाद में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़। अदनान गुलको डायरेक्टर कंस्ट्रक्शन 2, कामरान काहनू ईस्ट, फारूक नजीब डायरेक्टर ऑपरेशन वेस्ट तैनात। 11 अहम तरीन ओहदों पर अफसरान के तकर्रुर तबादले किए गए। कुछ नाकिस कारकर्दगी पर हटाए गए, कुछ को बेहतर कारकर्दगी पर सीवरेज में डूबे इलाकों की जिम्मेदारी मिल गई। चाइल्ड प्रोटेक्शन कानून में बेहतरी लाने और दीगर इकदाम पर गौर होश फौजदारी दफात शामिल होंगी। यूनिसेफ और मुतालिका महकमों की मुशावरत शामिल है। सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर यावर बुखारी ने सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर को हतमी जायजा लेने की हिदायत कर दी। दौरान ड्यूटी वफात पाने वाले फैक्ट्री मुलाजमीन की बेवाओं की मुश्किलात बढ़ गईं। जंग में 23 मुलाजमीन की बेवाएं 2 साल से डेथ ग्रांट के लिए ख्वार। मुहर्रम उल हराम में अमनो अमान के हवाले से सिटी क्लॉथ बोर्ड फैसलाबाद का इजलास। जुलूस रूट्स को बर्वक्त क्लियर कराने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। मुहर्रम उल हराम के हवाले से जेल इंतजामिया के इंतजाम भी मुकम्मल। सुपरिटेंडेंट्स और डिप्टी सुपरिटेंडेंट्स को दफातर में शाम तक मौजूद रहने का हुक्म। जेल के अंदर जाकिर और नोहा खां का बंदोबस्त करने के भी अहकामात। आईजी ऑफिस कंट्रोल रूम 24 घंटे फाल रहेगा। मरकजी इमाम बारगाह धोबी घाट फैसलाबाद में यकम मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से मजलिस से अहले बैत
ذاکر مزین عباس اور علامہ ڈاکٹر سید ماجد رضا آبدی نے مصائب اہل بیت بیان کیے۔ مجالس عزا اور ماتمی جلوسوں میں ویکسین سینٹرز بنائے جائیں گے۔ محکمہ صحت فیصل آباد کی خصوصی ٹیمیں تشکیل دینے کی ہدایت، جبکہ چنوٹ میں جلوس روٹس کی صفائی اور پانی کا چھڑکاؤ کرایا۔ چنوٹ پولیس کے سیکیورٹی انتظامات مکمل، 685 مجالس، 258 جلوس برآمد ہوں گے، 1000 سے زائد افسران اور اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ ڈپٹی کمشنر چنوٹ اور ڈی پی او کی قیادت میں پولیس کا فلیگ مارچ، ڈپٹی کمشنر جنگ فیاض احمد موہل کا محرم الحرام کے انتظامات کا جائزہ اجلاس۔ کمالیہ میں جلوس روٹس کی مانیٹرنگ کے لیے کنٹرول روم بنا دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر گوجرا سمیرا امبرین کا کہنا ہے محرم الحرام کو پرامن طریقے سے گزارنے کے لیے میڈیا کا کردار اہم قرار دیا۔ محرم الحرام مقدس مہینہ، سمندری میں نظر و نیاز تقسیم، خاص برتنوں، کجیوں اور ٹوٹیوں کی مانگ بڑھ گئی۔ چکنی مٹی سے برتنوں کی تیاری جاری، کاریگر کام میں جٹ گئے۔ محرم الحرام یوم شہادت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ فیصل آباد میں پاکستان سنی تحریک کے زیر اہتمام سیمینار، ڈویژنل صدر محمد آصف رضا قادری نے صدارت کی۔ مقررین کی جانب سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات طیبہ پر روشنی ڈالی گئی۔ یکم محرم الحرام یوم شہادت حضرت امام حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ چنوٹ میں جامع مسجد صدیق اکبر محلہ گڑھا سے جلوس برآمد، سینکڑوں فرزندان اسلام نے شرکت کی۔ صوبائی چیف اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ڈیولپمنٹ اتھارٹی محمد جاوید افضل کا دورہ فیصل آباد۔ بیڈ شیٹس اینڈ اپ ہولسٹری مینوفیکچرنگ ایسوسی ایشن کے چیئرمین بلال جمیل سے ملاقات، ایکسپورٹرز کو سمیڈا کی طرف سے مہیا سہولیات سے آگاہ کیا۔ ریگ سٹی فیصل آباد میں نیکسس لائنز کلب اور انجمن تاجران کا 2 روزہ کورونا ویکسینیشن کیمپ، صدر ریگ سٹی غلام حسین نے تمام دکانداروں اور تاجروں کو ویکسین لگوانے کی دعوت دے دی۔ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ محمد عرفان ہنجرا کا اراضی ریکارڈ سینٹر کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا، سائلین سے سہولیات کی دریافت کی، عملے کو اپنے فرائض بخوبی سر انجام دینے کی ہدایت کی۔ محکمہ زراعت جنگ کا کاشتکاروں کو میکینیکل زرعی آلات فراہم کرنے کا اعلان، گندم، گنے اور دھان کے لیے جدید ٹیکنالوجی فراہم کی جائے گی۔ زرعی آلات کی فراہمی پر 50% رقم حکومت پنجاب ادا کرے گی۔ فیصل آباد آرٹس کونسل نے 14 اگست کی تقریبات کا پلان تشکیل دے دیا۔ 13 اگست کو کیک کاٹا جائے گا، 14 اگست کو بچوں میں تقریری مقابلہ ہوگا۔ کورونا کی وجہ سے تقریب میں کم لوگوں کو مدعو کیا جائے گا۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کی جانب سے جنگ سمیت تمام اسلامی یوم آزادی بھرپور طریقے سے منانے کا فیصلہ، ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز کو ضلعی اور تحصیل سطح پر یوم آزادی کی تقریبات کرانے کی ہدایات، پاکستان کی ثقافت کو عملی طریقے سے اجاگر کیا جائے گا۔ سیدہ خاتون جنت ٹرسٹ ہسپتال اینڈ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر فیصل آباد میں جشن آزادی کی تقریب، ڈی او اسپیشل ایجوکیشن اور سابق پرنسپل اسپیشل ایجوکیشن محمودہ کوثر نے بچوں کے ساتھ مل کر کیک کاٹا۔ شورکوٹ کے گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹی ٹیوٹ پر آئے خواتین میں 14 اگست کی تقریب، اساتذہ کے ساتھ طالبات کی کثیر تعداد میں شرکت، طالبات نے ہاتھ سے بنی اشیاء بھی نمائش کے لیے پیش کی۔ پی ٹی آئی ٹریڈ ونگ ویسٹ ریجن پنجاب کا دفتر کوہ نور فیصل آباد میں کھول دیا گیا۔ ویسٹ ریجن پنجاب کے صدر عبداللہ خان دھمڑ تاجروں کے مسائل ایک چھت تلے حل کرنے کے لیے پرعزم۔ قومی سطح پر اقلیتوں کا دن آج منایا جا رہا ہے۔ جنگ میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے سیمینار، وزیر انسانی حقوق اعجاز عالم کا ویڈیو لنک خطاب، سکھ اور مسیحی برادری نے شرکت کی۔
टोबा में खुसूसी अफराद के हवाले से इजलास। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू मोहम्मद मुदस्सर ने सदारत की। मुख्तलिफ महकमों को खुसूसी अफराद की रोकी गई तनख्वाहें फौरी जारी करने की हिदायत। एयर अरेबिया का फैसलाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए परवाजों का आगाज। अबू धाबी से पहली परवाज की आमद पर वाटर कैनन से इस्तकबाल। एयरपोर्ट मैनेजर अनवर ज़िया ने फ्लाइट को खुशामदीद कहा। इंतजामिया की जानिब से केक भी काटा गया। पीएचए फैसलाबाद का एक्सप्रेस वे पर 8,000 पौधे लगाने का हदफ। जनाब क्लब ताउन करेगा। मुहिम का आगाज कर दिया गया। डीजी पीएचए आसिमा एजाज का जश्न आजादी पर हर फर्द को 2 पौधे लगाने का मशवरा। टोबा में मोटरवे पुलिस भी शजरकारी में पेश। मरकजी नायब सदर पीटीआई चौधरी अशफाक, डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद, डीपीओ राना उमर फारूक और एसपी मोहम्मद अता ने पौधे लगाए। टोबा में महकमे खेल की जानिब से शजरकारी मुहिम का आगाज। मरकजी नायब सदर पीटीआई चौधरी अशफाक समेत दीगर ने पौधे लगाए। जिला भर में 1,000 पौधे लगाने के आज़म का इज़हार किया। पीर महल में भी शजरकारी मुहिम का सिलसिला भरपूर अंदाज से जारी। असिस्टेंट कमिश्नर राना गुलाम मुर्तजा, इंस्पेक्टर माहौलियात और डिप्टी डीईओ ने गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल अपर कॉलोनी में पौधा लगाया। हाफिज हमादुल हसन ने फैसलाबाद प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट के सदर, एपका एडवाइजरी कमेटी के वाइस चेयरमैन का ओहदा अपने नाम कर लिया। मुनव्वर गुजर वाइस प्रेसिडेंट एपका मुंतखब। डिप्टी सूबाई जनरल सेक्रेटरी अब्दुल अजीज भट्टी, राना सज्जाद, मुख्तार बलोच, अहमद नवाज बलोच, जावेद अंजुम ढिल्लों समेत दीगर ओहदेदारान की मुबारकबाद। और ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल प्रोसेसिंग मिल्स एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन सीईओ हलाल टेक्सटाइल मियां आफ्ताब की सालगिरह। कारोबारी हल्के अजीजों अकारब और दोस्तों की मुबारकबाद, नेक तमन्नाएं।